आफिया सिद्दीकी जो कि पाकिस्तान की हिस्ट्री में बहुत बड़ा नाम है और जिन्होंने अपना कारनामा सरअंजाम दिया है पाकिस्तान में, और जिनको आखिरकार अमेरिका की हुकूमत ने ये परमिशन दी कि अब वो अपनी बहन डॉक्टर फौजिया सिद्दीकी के साथ मुलाकात कर सकती हैं, क्योंकि डॉक्टर आफिया सिद्दीकी जेल में कैद हैं और जिनको 86 ईयर पनिशमेंट सुना दी गई थी, जिनकी वजह से वो अभी तक उस जेल में सज़ा काट रही हैं। आखिरकार ये वाक़या क्या था, आखिरकार ये ऐसी क्या सज़ा थी जो जिसकी वजह से इनको इतनी पनिशमेंट दी गई और इतना ये माइस्टीरियस हिस्ट्री बना दी गई, जिसको आज मैंने शेयर करना है आपके साथ और आपको बताना है कि आखिरकार पाकिस्तान की हुकूमत क्यों उनके लिए आवाज़ नहीं उठा रही, पाकिस्तान की आवाम उनके लिए क्यों आवाज़ नहीं उठा रही। ये सारी हिस्ट्री, आखिर इसके पीछे राज क्या थे और क्या इस्टेब्लिशमेंट्स थी, जिनको मैंने आज आपके साथ शेयर करना है। तो ये हिस्ट्री इस तरह थी कि डॉक्टर आफिया जो कि 2 मार्च 1972 पाकिस्तान की सिटी कराची में पैदा हुई, जिनका ताल्लुक़ मुहाजिर कौम सुन्नी फ़िरका से था और जिन्होंने इब्तदाई तालीम कराची से हासिल की। उन्होंने 1919 के वालिदैन की फ़ोर्स करने पे वो अमेरिका चली गई, क्योंकि वहाँ पे उनके भाई भी पहले से ही स्टडी कर रहे थे। तो इन्होंने ब्रेंडीज़ यूनिवर्सिटी से BS किया और PhD न्यूरो साइंस की डिग्री हासिल की, जो 2001 में मुकम्मल हुई। स्टोरी स्टार्ट करने से पहले मैं एक मिसाल देना चाहूँगा जो कि इस स्टोरी के साथ ज़्यादातर रिलेट करती है कि जब भी कभी कहीं पे किसी मुल्क में भी मुश्किलात आती है या कोई अटैक होता है या आफत आती है, तो उस मुल्क के लोग अपने कंट्री वापस जाने की कोशिश करते हैं या अपनी हुकूमत से रुजू करते हैं कि हमें किसी तरह वापस बुलाएं। मैं एक मिसाल देना चाहूँगा कि जब कोविड की स्टार्टिंग हुई थी तो चाइना में मेडिकल की स्टूडेंट्स थी, जो कि जिस दौरान फ़्लाइट्स भी बैन हो चुकी थी और ट्रैवल करने से कोरोना वायरस बढ़ता था। तो हुकूमत से ये राब्ता किया गया कि हमें यहाँ से निकालें, हम मर रही हैं। और इसी तरह डॉक्टर आफिया ने भी वही किया, क्योंकि मुस्लिम्स को टारगेट किया जाता है कि ये इनको ये भी कहा जाता है कि ये टेररिस्ट हैं या इस तरह के लक़ब दिए जाते हैं जब भी कोई इस तरह का अटैक होता है। तो जब USA के अंदर 11 सितंबर 2001 को अटैक होता है, वो वाक़या पेश आता है जिसका ज़िम्मेदार बाद में अल-कायदा को करार दिया गया। उस अटैक को डायरेक्ट लिंक किया गया डॉक्टर आफिया सिद्दीकी के साथ, क्योंकि ये कहा जा रहा था कि डॉक्टर आफिया ने अमर अल-बलूची के साथ शादी की, जो कि अक्यूज़ था अल-कायदा मेंबर और नेफ्यू था अल-कायदा के एक लीडर खालिद शेख मोहम्मद का, जिसको वो KSM भी बोलते थे। जबकि डॉक्टर आफिया सिद्दीकी और उसके पेरेंट्स इस शादी की जो है ना तरदीक इसको रिजेक्ट कर चुके थे कि इस तरह की कोई बात नहीं हुई, इस तरह की कोई कहानी नहीं हुई। उसी दौरान US फेडरल ब्यूरो ऑफ इन्वेस्टिगेशन सीकिंग इंफॉर्मेशन, जो कि टेररिज्म की लिस्ट एक उन्होंने तैयार की और वो शाया की कि डॉक्टर आफिया और उसके शोहर का नाम भी उसमें डाला गया। उसी दौरान डॉक्टर आफिया और उसके 3 बच्चे, जिनको पाकिस्तान के शहर सिटी इस्लामाबाद से किसी को पता नहीं चलता कि आखिर उनके साथ ये ट्रेजेडी हुई कैसे है, कैसे गुम हुए हैं, कहाँ अभी मौजूद हैं। ये हालांकि हुकूमत भी इसको अभी तक जो है ना उसको पता नहीं कर पाई कि ये आखिर गए कहाँ। तो उसी दौरान पाकिस्तान से गुम होने के 5 साल बाद अफ़गानी पुलिस डॉक्टर आफिया सिद्दीकी को गिरफ़्तार करती हैं और उसी गिरफ़्तारी के बाद इंटेरोगेशन के लिए FBI के हवाले किया जाता है। और कस्टडी में पहले दिन डॉक्टर आफिया ने कहा मैं अफ़गान की जंग के दौरान छुप गई थी, जो कि 2003 में जंग स्टार्ट होती है, मगर बाद में अपनी स्टेटमेंट चेंज की, मुझे यहाँ अगवा किया गया और कैद में रखा गया, जो कि FBI ने एक स्टेटमेंट जारी की थी। यहाँ पर सवाल ये पैदा होता है, अगर डॉक्टर आफिया का ताल्लुक़
یا کوئی لنک القاعدہ سے تھا تو افغانستان کی پولیس نے USA کی مدد کیوں کی ان کو گرفتار کرنے۔ اس کے بعد جب سپورٹرز سامنے آئے تو انہوں نے بتایا کہ ڈاکٹر عافیہ کو بیگرام ایئر بیس میں رکھا گیا ہے، جس بیان کو USA نے ریجیکٹ کر دیا اور اپنی گیم شروع کر دی۔ کسٹڈی کے دوسرے دن USA کی طرف سے یہ بولا گیا کہ عافیہ نے US FBI اینڈ آرمی پرسنل کو انویسٹیگیشن کے دوران ان پر حملہ کیا اور گولی چلائی، جو کہ آرمی سولجر کے پاؤں میں جا کر لگی اور اس نے ریٹیلیٹ کرتے ہوئے خود بھی فائر کیا، جس میں ڈاکٹر عافیہ زخمی ہو گئی اور اس کو ہاسپٹل میں ٹریٹمنٹ کے لیے ایڈمٹ کیا گیا، اور جب ٹھیک ہوئی تو اس کو ٹرائل کے لیے کورٹ میں پیش کیا، اور اسی دوران ڈاکٹر عافیہ نے سب الزامات رد کر دیے۔ انہوں نے زبردستی یہ کنوٹ کروایا کہ تم گلٹی ہو۔ کیسے کنوٹ کروایا یہ ویڈیو کے لاسٹ میں بریف کروں گا، اور 2010 میں اس کو سینٹنس 86 ایئرس پنشمنٹ سنائی گئی، جو کہ 86 ایئرس مطلب کہ 86 سال عمر قید سزا تھی، جو کہ کسی قانون میں موجود نہیں ہے۔ پہلا سوال یہ ہے کہ آرمی اور ایجنسیز کے لوگ اتنے انٹرینڈ تھے کہ ان سے ایک عورت نے رائفل چھینی اور انہیں پر فائر کر دیا اور پھر گولی بھی پاؤں میں جا کر لگی، جبکہ بتایا گیا ہے کہ ڈاکٹر عافیہ صدیقی نے 12 گھنٹوں کا پسٹول ٹریننگ کورس سینٹری رائفل اینڈ پسٹول کلب سے کیا ہوا تھا، جو بھی ان کی خود کی سٹیٹمنٹ ہے۔ دوسرا سوال یہ ہے کہ ڈاکٹر عافیہ صدیقی کے فائر سے کوئی زخمی بھی نہیں ہوا، الٹا وہ خود ڈیمیج ہوئی، اس پر ان کو سینٹنس 86 ایئرس پنشمنٹ، یہ سوالیہ نشان۔ تیسرا سوال یہ ہے کہ اس طرح کے معاملات میں زیادہ تر لوگوں کو سائیکولوجسٹ کی طرف ریفر کیا جاتا ہے، اس دوران وہ بھی نہیں کیا گیا، کیا یہی حقیقت تھی یا اس کے پیچھے کوئی اور راز تھا؟ چوتھا سوال یہ ہے کہ انویسٹیگیشن کے روم میں ہمیشہ انویسٹیگیٹر اور اکیوز کے بیچ میں ٹیبل ہوتا ہے اور کوئی اسلحہ لے کر نہیں جاتا، کیونکہ اکیوز پہلے ہی تلاشی لی ہوتی ہے۔ پانچواں سوال یہ ہے کہ انویسٹیگیشن ٹیم تو سمجھ آ گئی، پر وہاں پر آرمی پرسنل کا کیا کام تھا؟ اگر سمجھ آئے تو میرے ساتھ بھی شیئر کر رہے۔ یہ معاملہ اتنا بڑھ چکا تھا کہ امریکہ اور پاکستان کے درمیان کشیدگی پیدا ہو گئی تھی اور لوگوں میں پروٹیسٹ کیا گیا پورے ملک میں، اور نیریٹو بلڈ کیا کہ اسلام اور مسلمز پر ڈائریکٹ اٹیک ہوا ہے، اور USA میں ڈاکٹر عافیہ کو ڈینجرس لیڈی قرار دیا گیا، کیونکہ یہ اسلامائزیشن کو ترجیح دیتی رہی۔ جو پروٹیسٹرز کہہ رہے تھے کہ وہ غلط نہیں تھا، جب دھرنے پاکستان میں ختم نہیں ہو رہے تھے تو حکومت یعنی وزیر اعظم یوسف رضا گیلانی اور اپوزیشن لیڈر نواز شریف نے یقین دہانی کروائی کہ ہم اس معاملے کو دیکھیں گے اور جلد اس کی رہائی کے لیے بات کریں گے، جو کہ آج تک سوالیہ نشان ہے۔ ڈاکٹر عافیہ نے قرآن کی ایک آیت کو کوٹ کیا تھا جس پر امریکن کو زیادہ تکلیف پہنچی تھی۔ وہ آیت یہ ہے کہ Muslims not to take Jews and Christians as friends. She wrote 3 guides for teaching Islam, expressing the hope in one that our humble effort continues, and more people come to a religion of Allah until America becomes a Muslim land. بس اس قرآن کی آیت کو ان کو کانوں تک پہنچنے کے بعد سر درد شروع ہو گیا، سارے ڈاکٹر عافیہ صدیقی کے پیچھے پڑ گئے اور اتنا ظلم کیا جو آپ تصور بھی نہیں کر سکتے۔ عدالت لے کر جانے سے پہلے جیل میں قرآن کے اوپر ننگا چلنے پر مجبور کیا، جس پر ڈاکٹر عافیہ نے کہا میری تذلیل کر لو، پر مجھ سے قرآن کی بے حرمتی برداشت نہیں ہو رہی۔ اس کے بعد مجبور ہو کر ڈاکٹر عافیہ نے جرم قبول کیا اور انہوں نے ظالمانہ طور پر سینٹنس 86 ایئرس پنشمنٹ سنا دی۔ اب فیصلہ آپ نے کرنا ہے کہ آپ کس کے ساتھ ہیں۔ امید ہے آپ کو کافی ساری باتیں سمجھ آ گئی ہوں گی، تو کمنٹ کر کے بتائیں اور چینل کو سپورٹ کرنا نہ بھولیے گا۔ مزید انفارمیشنل ویڈیوز آپ کے ساتھ شیئر کی جائیں گی۔ شکریہ۔